बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मौजूदा सामीन, पहले कोरोना वायरस ने दुनिया को झंझोड़ा और फिर नहर स्वेज में फंसे जहाज ने एक और वार्निंग दे दी है कि जदीद दुनिया उतनी मुस्तहकम नहीं है जितना कि हम उसे समझते हैं, और एक छोटा सा वाकया भी इसे हिलाने के लिए काफी है। चंद माह पहले नहर स्वेज में फंस जाने वाले जहाज की वजह से दुनिया को तकरीबन 9 अरब डॉलर का नुकसान हुआ था, और जहाज निकल जाने के बाद भी पीछे बनने वाला बदतरीन जाम अब जाकर साफ हुआ है। इस खबर के बाद से दुनिया की तवज्जो नहर स्वेज की तरफ मबजूल हुई है, लेकिन कम ही लोग जानते हैं कि इस नहर का अवलीन मनसूबा दूसरे खलीफा हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में तैयार हुआ था, लेकिन बवजो इस पर अमल नहीं हो सका, जिसकी तफसील नीचे आएगी। लेकिन हजरत उमर के दौर में इसी नौयत की एक और नहर के जरिए मिस्र और जजीरा नमा अरब को मुंसलिक कर दिया गया था, जिसे नहर अमीरुल मोमिनीन भी कहा जाता था। नाजरीन इकराम, इस नहर की खुदाई की तफसील मौलाना शिबली नमानी अपनी मशहूर किताब अल फरूक में बयान करते हैं। इसकी मुख्तसर तारीख ये है कि 18 हिजरी को जब तमाम अरब में कहत पड़ा तो हजरत उमर ने तमाम अजला के हुकाम को लिखा कि हर जगह कसरत के साथ गल्ला और अनाज रवाना किया जाए। अगरचे इस हुक्म की फौरी तामील हुई, लेकिन शाम और मिस्र से खुश्की का जो रास्ता था वह बहुत दूर दराज था, इसलिए गल्ला भेजने में फिर भी देर लगी। हजरत उमर ने इन तमाम दिक्कतों पर ख्याल करके उमर बिन आस, जो उस वक्त गवर्नर मिस्र थे, उनको लिखा कि मिस्र के बाशिंदों की एक जमात साथ लेकर दारुल खिलाफा हाजिर हो। जब उमर बिन आस आए तो हजरत उमर ने फरमाया कि दरिया नील को अगर समुंदर से मिला दिया जाए तो अरब को कहत गिराने का कभी अंदेशा नहीं होगा, वरना खुश्की से गल्ला आना दिक्कत से खाली नहीं है। शुरू शुरू में हजरत उमर बिन आस को तजब्जुब था कि ये नहर खुदवाई भी जा सकती है या नहीं, लेकिन जब उन्होंने देखा कि हजरत उमर इस बारे में बहुत संजीदा हैं, तो उन्होंने मिस्र वापस जाकर काम शुरू कर दिया। मौजूद अहबाब शिबली नुमानी लिखते हैं कि फुस्ता से जो काहिरा से 10 या 12 मील है बहरे कलजम तक नहर तैयार करवाई गई। इस जरिया से जहाज दरिया नील से चलकर कलजम में आते थे और यहाँ से जद्दा पहुँच कर लंगर करते जो मदीना मुनव्वरा की बंदरगाह थी। याद रहे कि ये मौजूदा नहर स्वेज बहरा अहमर को बहरा रूम से मिलाती है, जबकि ऊपर बयान करदा नहर बहरा अहमर को दरिया नील से मिलाती थी। शिबली नुमानी के मुताबिक ये नहर तकरीबन 69 मील लंबी थी, और ताज्जुब है कि 6 महीने में बनकर तैयार हो गई। चुनाचे पहले ही साल 20 बड़े बड़े जहाज जिनमें 60,000 अरब गल्ला भरा था, इस नहर के जरिए से मदीना मुनव्वरा की बंदरगाह में आए, और ये नहर एक मुद्दत तक जारी रही और इसके जरिए से मिस्र की तजारत को नहायत तरक्की हासिल हुई। तारीख दान अब्दुल हुकम के मुताबिक एक कब्ती मिस्री ने उन्हें वो कदीम रोमी गुजरगाह दिखाई जो अब रे से अट चुकी थी, और इसके इवज हजरत उमर बिन आस ने इस कब्ती और इसके खानदान का जजिया माफ कर दिया था। मोजस नाजरीन, नहर खुदवाना इसलिए भी आसान साबित हुआ कि एक जमाने में दरिया नील की एक शाख बहरा अहमर में जा गिरती थी, बाद में ये शाख सूख गई, लेकिन इसके खुश्क रास्ते पर नहर खोदना मुश्किल नहीं था। एक और वजह यह भी थी कि नई नहर नहीं खोदी गई, बल्कि सदियों पुरानी रोमी नहर की सफाई करके इसे बहाल कर दिया गया। नहर जब तैयार हुई तो हजरत उमर बिन आस ने भी इस पर सफर हज किया। फातमी दौर के तारीखदान इब्ने तवीर लिखते हैं कि इस नहर में चौड़े पैंदे वाली कश्तियों को 5 दिन लगते हैं, जबकि ऊँटों पर यही फासला 7 या 8 दिन में तय होता है। वक्त की बचत से कहीं बड़ा फायदा ये था कि खुश्की के मुकाबले पर नहर से बहुत बड़ी मकदार में सामान की तरसील मुमकिन हो गई, क्योंकि सिर्फ एक बड़ी कश्ती में ऊँटों के एक छोटे काफिले जितना सामान लादा जा सकता था। इस जमाने में मिस्र को मशर के वस्ता का खलियान समझा जाता था। अब इसका बराह रास्त राबता मुसलमानों के दारुल खिलाफा से हो गया था, जिसकी वजह से यहाँ कहत का खतरा खत्म हो गया था। मौजूद अहबाब, लेकिन नहर स्वेज का मनसूबा क्यों तरह किया गया? मौलाना शिबली नुमानी के मुताबिक हजरत उमर बिन आस ने सिर्फ उसी नहर पर इक्तफा नहीं की, बल्कि उन्होंने बहरा अहमर को बहरा रूम से मिलाने का इरादा किया था, और वो लिखते हैं चिनाचे इसके लिए मौका और जगह की तजवीज़ भी कर ली गई थी, और चाहा था कि फरमा के पास से जहाँ से बहरा रूम और बहरा कलजम का फासला सिर्फ 70 मील रह जाता है, नहर निकालकर दोनों दरियाओं यानी समुंदरों को मिला दिया जाए। लेकिन जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को उनके इरादे की इतला हुई तो उन्होंने रजामंदी जाहिर ना की और लिख भेजा कि अगर ऐसा हुआ तो यूनानी जहाज़ों के पास हाजियों के काफिले को लूटने का मौका आ जाएगा। मौजूद अहबाब, अगर उमर बिन आस को इजाज़त मिली होती तो नहर स्वेज की इजाद का फ़खर दार हकीकत अरब मुसलमानों के हिस्से में आता।
دوسری جانب اس دور میں حاجیوں کو قافلے پر حملے بھی بہت عام تھے، اس لیے خدشہ تھا کہ نہر کی تیاری سے دشمنوں کو سہولت ملے گی، کیونکہ بحیرہ روم کے ساتھ لگنے والے تقریباً تمام ملکوں پر عیسائیوں کی عملداری تھی جن سے مسلمانوں کی جنگیں چل رہی تھیں۔ انہی ملکوں میں قسطنطنیہ کی سلطنت بھی شامل تھی جو مشرق وسطی پر مسلمانوں کے قبضے کے باوجود کئی صدیوں تک قائم رہی۔ معزز ناظرین، نہر سوئز پر تو کام شروع نہ ہو سکا، البتہ نہر امیر المومنین 114 سال تک چلتی رہی اور 754 میں عباسی خلیفہ کے خلاف حجاز میں بغاوت ہوئی اور خلیفہ المنصور نے مکہ اور مدینہ کو خوراک کی فراہمی بند کرنے کے لیے اس نہر کو پاٹ دینے کا حکم جاری کیا۔ 18ویں صدی میں یورپی تاریخ دان بیرن دے توت نے اس نہر کے سار ٹون نکالے اور کہا کہ معمولی مرمت سے یہ نہر دوبارہ بحال کروائی جا سکتی ہے۔ تاہم 20ویں صدی میں بڑے پیمانے پر شہری اور زرعی ترقی سے اس نہر کے اثار مٹ گئے تھے۔ ناظرین اکرام، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے حکمران نہیں ہیں جنہیں نیل سے بحر احمر تک نہر نکلوانے کا خیال آیا ہو۔ بحیرہ احمر کو دریائے نیل سے ملانے کا منصوبہ سب سے پہلے فرعونوں کے زمانے میں تیار ہوا تھا اور روایت ہے کہ 1890 قبل مسیح کے آس پاس حکومت کرنے والے فرعون سینوسرت ثانی نے اس نہر کی کھدائی شروع کروائی تھی تاکہ نیل سے بحیرہ احمر تک کشتیوں کے ذریعے نقل و حمل کی جا سکے۔ تاریخ دان پلنی کے مطابق اس نہر کی لمبائی 60 میل تھی۔ بعد میں دارا اول اور بلطیموس نے بھی اس پرانی نہر کے احیاء کی کوششیں کی۔ یونانی تاریخ دان ہیروڈوٹس نے لکھا کہ ایک اور مصری حکمران نخاؤ ثانی نے بھی اسی قسم کی نہر کھدوانے کی کوشش کی، مگر 120,000 مزدوروں کی جانیں گنوانے کے بعد بھی اسے یہ منصوبہ ادھورا ہی چھوڑنا پڑا۔ بعد میں ایرانی شہنشاہ دارا اول نے یہ منصوبہ مکمل کروایا جس میں ہیروڈوٹس کے مطابق دو کشتیاں ساتھ ساتھ چل سکتی تھیں۔ نہر کے کنارے دارا کے کندھا کروائے گئے ایک کتبے پر لکھا تھا کہ شاہ دارا، میں ایرانی ہوں، میں نے فارس سے نکل کر مصر فتح کیا، میں نیل کہلائے جانے والے دریا سے نہر کھدوانے کا حکم دیا تاکہ اسے فارس سے شروع ہونے والے سمندر سے ملایا جا سکے۔ جب میرے حکم کے مطابق نہر کھودی گئی تو جہاز فارس سے اس نہر کی مدد سے مصر جانے لگے۔ معزز احباب، لیکن صحرائی علاقے میں اس نوعیت کے تعمیراتی منصوبوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ہوا چلنے کے ساتھ ساتھ ریت اڑ اڑ کر ان میں پڑتی رہتی ہے اور ساتھ ہی دریائی پانی بھی اپنے ساتھ مسلسل مٹی لاتا رہتا ہے، چنانچہ کچھ ہی عرصے بعد نہر کے آثار مٹ جاتے تھے اور یہی وجہ ہے کہ اسلامی دور کے آتے آتے یہ نہر معدوم ہو چکی تھی۔ معزز ناظرین، آج کی جدید نہر سوئز جسے ہم جانتے ہیں، اس کا منصوبہ 19ویں صدی کے وسط میں فرانسیسی سفارتکار فرنینڈو دے لیسپ نے تیار کیا تھا۔ چونکہ اس زمانے تک باپ کی طاقت سے چلنے والے دیو کامت جہاز سمندروں پر راج کر رہے تھے جو دریاؤں کے لیے مناسب نہیں تھے، اس لیے دے لیسپ کی تجویز تھی کہ نہر امیر المومنین یا قدیم رومی یا مصری نہروں سے برعکس بحیرہ احمر کو دریائے نیل سے نہیں بلکہ براہ راست بحیرہ روم سے ملایا جائے۔ دے لیسپ نے یہ منصوبہ اس زمانے کے مصری خدیو سعید پاشا کے سامنے پیش کیا، جنہوں نے اجازت دی اور نہر کھودنے کے لیے سوئز کنال کمپنی قائم کر دی گئی۔ برطانیہ چونکہ فرانس کا حریف تھا، اس لیے اس نے اس منصوبے پر ناکبون چڑھائی۔ ایک تو انگریز فرانس کو فائدہ پہنچتا نہیں دیکھ سکتے تھے، دوسرا یہ کہ اس وقت بحیرہ ہند سے یورپ کی تجارت براستہ جنوبی افریقہ سے ہوتی تھی جس پر برطانیہ کا کنٹرول تھا۔ تاہم اس مخالفت کے باوجود 25 اپریل 1859 کو کام شروع ہو گیا اور 10 برس کے عرصے اور 15 لاکھ کے قریب مزدوروں کی مشقت کے بعد یہ عظیم منصوبہ مکمل ہوا۔ اس نہر میں جہاز ایور گرین کے اٹک جانے سے رپورٹس کے مطابق روزانہ $9 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ اس کا سیدھا سیدھا مطلب یہ ہے کہ اس کا فائدہ $9 ارب روزانہ ہے۔ تو اب سوچئے کہ پچھلے 152 سالوں میں اس نہر سے دنیا کو کتنا فائدہ ہوا ہے۔